ट्रंप ने ऐलान किया है कि वो भारत को F-35 देने वाले हैं। अमेरिका का 5th जनरेशन फाइटर जेट जिसे पाने के लिए पूरी दुनिया में होड़ मची है, वो फाइटर जेट अब भारतीय बेड़े में शामिल हो सकता है। पाकिस्तान ने अमेरिका की जानिब से भारत को जदीद हथियारों की फराहमी के ऐलान पर तशवीश का इजहार किया है और इंडो यूएस मुश्तरका बयान को बेबुनियाद और इक़दार के खिलाफ करार दे दिया है। मोदी की ट्रंप से मुलाकात, अमेरिका का भारत को F-35 समेत कई अरब डॉलर का फौजी सामान देने का ऐलान। लेकिन इस वक्त मोदी और ट्रंप के दरमियान पिंगे बहुत ज्यादा हैं और F-35 जो जंगी तैयारे हैं अमेरिका वो भारत को बेच रहा है, जिससे खित्ते में जो तवाज़ुन है ताकत का वो खराब होगा। चीन इस सूरत हाल को बहुत गौर से देख रहा है। सबसे पहले तो इंटरनल हमारी अपनी कंजम्पशन के लिए जो मंजन बेचा गया वो ये बेचा गया कि ये जो F-35 है ना, ये कोई अच्छे तैयारे नहीं है। उन्होंने कहा कि ये जो भी इल्जामात हैं और ये भी जिस तरह की वेपनरी ट्रांसफर का ये सारा मुआहदा हुआ है, इसके ऊपर हमें बिल्कुल इतराज़ात हैं। ये F-35 जो है ये दुनिया का बेहतरीन इस वक्त, अगर आप लड़ाका तैयारों की लिस्ट देखें, आप ये लिखते हैं कि फाइटर जेट्स कौन से हैं दुनिया में बेहतरीन, तो उसमें 2 अमेरिकन जेट सबसे ऊपर आते हैं, उसके बाद रशियन जेट्स आते हैं, उसके बाद नीचे चाइना का एक F-20 है, उसका J-20 है, और उसके बाद बाकी तैयारे आते हैं। नाज़रीन, ये जो मुलाकात हुई है ना, इसने बहुत कुछ बदल के रख दिया है। पाकिस्तान के लिए खतरे की घंटियां बजना शुरू हो गई। इंडिया के अंदर बड़ी ऑपोजिशन है कि आप बहुत ज्यादा डिपेंडेंसी अमेरिका के ऊपर कर रहे हैं और आपको एक्चुअली यू शुड ट्राई एंड बिल्ड योर रिलेशंस विद योर नेबर्स। तो आपके इतने हथियार लेके इंडिया करेगा क्या यही सवाल है मेरा कि वो क्या। उसकी वजह ये है कि वो एक सुपीरियर टेक्नोलॉजी है, इसमें कोई शक नहीं है। अमेरिका टेक्नोलॉजिकली, पॉलिटिकली और फिर उसके अलावा इकोनॉमिकली वो एक सुपर पावर है। टेक्नोलॉजिकली मैं जाती तौर पे समझता हूँ कि चीन का अमेरिका से अभी मुकाबला करना दूर की बात है। दोस्तों, देमा न्यूज रिएक्शन पे आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, जब से इंडिया और अमेरिका का F-35 फाइटर जेट का डील पक्का हुआ है, तब से पाकिस्तानी पूरा पागल हो चुका है। ये अनाप शनाप बकने लगा है। दोस्तों, इनका मानना है चाहे पाकिस्तान में खरीदने के लिए आटा क्यों ना हो, मगर फिर भी हम उधारी सही मगर चाइना से 5th जनरेशन का फाइटर जेट हम खरीदेंगे। मगर इन लोग का मानना है कि इंडिया 5th जनरेशन का फाइटर जेट ना खरीदे, इंडिया में ज़्यादा भुखमरी है, इंडिया अपना वो पैसा पब्लिक के ऊपर लगाए। पाकिस्तान फिलहाल टेंशन में भारत को ये ज्ञान देने लगा है। तो दोस्तों, आप लोग का क्या राय है? आप लोग अपना राय कमेंट में लिखें और चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दें। जय हिंद दोस्तों। आई थिंक इंडिया की जो सारी मिलिट्री स्ट्रेटजी है ना, आई थिंक इट्स फ्लॉड। इंडिया अगर वो अपने गरीबों के ऊपर और अपने सोशल सेक्टर के ऊपर काम करें तो दे वुड बी बेटर ऑफ। मगर ये जो उनकी है ना ऑब्सेशन कि वी वांट टू बी अ ग्रेट मिलिट्री पावर, इस रीजन के अंदर जहां चाइना बैठा हुआ है एक तरफ, आप नहीं बन सकते बिगर मिलिट्री पावर देन चाइना। दूसरी तरफ पाकिस्तान बैठा हुआ है न्यूक्लियर वेपन लेके, आप पाकिस्तान को मिलिटरीली डोमिनेट नहीं कर सकते बिकॉज वी हैव अ न्यूक्लियर वेपन। तो फिर व्हाट इज द गेम? इंडिया किसके साथ ये सारी हथियार और ये आर्मी और ये वो किसके साथ करेगा? ना चाइना चाहता है कि इंडिया को डिस्टेबलाइज करना, ना पाकिस्तान चाहता है। तो मतलब है कि तो इंडिया ये क्यों कर रहा है? तो ये मेरा ख्याल है ये गलत किस्म की पॉलिसीज हैं। मगर वो बीजेपी के एक है ना कि जी एक नेशनलिज्म, वी आर अ ग्रेट पावर, और ग्रेट पावर के पास मिलिट्री स्ट्रेंथ होती है। ये जितना सामान हिंदुस्तान को मिलेगा, हिंदुस्तान ने चाइना की तरफ तो मुंह भी नहीं करना। ये अगर उन्होंने कभी इस्तेमाल किया तो खुदा न खास्ता वो पाकिस्तान के लिए होगा, तो इसलिए पाकिस्तान के लिए भी ये चीज अलार्मिंग है। एक तरफ आप देख लें कि जी हमारे जो मिसाइल प्रोग्राम्स हैं उसके ऊपर जो है सैंक्शंस लगाई जाती हैं, और दूसरी तरफ जो है जिस मुल्क के साथ हमारी कई जंगी हो चुकी हैं और हमारी कशीदगी आज भी कायम है, उसको आप इतना जो है वो भारी असला दे रहे हैं और साथ साथ आप उनको इतने जदीद जो है टेक्नोलॉजी के F-35 फाइटर जेट्स जो है वो दिए जा रहे हैं। तो पाकिस्तान की तशवीश जो है वो दुरुस्त है और इस हवाले से पाकिस्तान को और बाकी दीगर ममालिक को भी जो है ना वो आवाज उठानी चाहिए जो खत्ते के अंदर मौजूद है। मोदी की ट्रंप से मुलाकात, अमेरिका का भारत को F-35 समेत कई अरब डॉलर का फौजी सामान देने का ऐलान। कई अरब डॉलर मतलब टोटल डॉलर्स लिख देते, कितने अरब डॉलर्स का सामान दे रहा है अमेरिका भारत को, तो ये तो पता ही होगा, लेकिन ये लिखा है कई अरब डॉलर्स का सामान देने का। और सबसे ज्यादा तो F-35 पर है ना जोर। तो उसमें उन्होंने कहा है कि जी अमेरिकी सदर ने भारत को तेल और गैस भी प्रोवाइड करने का अनाउंस कर दिया है।
اور دونوں کنٹریز نے دہشت گردی کے خلاف مل کر کام کرنے کا عزم کا اظہار کیا ہے. لیکن بہرحال پاکستان میں ٹکرز چلوائے گئے کہ یہ جو امریکہ بہادر ہے، یہ F-35 جو پلین ہے، اسٹیلتھ پلین ہے، دنیا کا سب سے آپ یہ کہیں کہ جو ماڈرن پلینز ہیں، ایک تو میرا خیال Su-57 رشیا کے پاس ہے جو منوور زیادہ کرتا ہے، اور جو F-35 ہے وہ بھی اس کے ہم پلہ جنگی جہاز ہے، اور اس کی خاصیت یہ کہ وہ سٹیلتھ موڈ اس کا وہ خفیہ رہتا ہے، وہ ریڈارز میں نہیں آتا، پکڑ میں نہیں آتا. وہ طیارے اب 100 کے قریب ہندوستان نے خریدنے ہیں، اور حال ہی میں ہندوستان کے اندر اپنا ایئر شو ہوا ہے جس میں پوری دنیا کے F-35 بھی وہاں گیا، اور Su-57 رشیا کا بھی گیا، اور دوسرے بھی دنیا کے جو ماڈرن ترین وہاں پر فائٹر جیٹس ہیں، جنگی جہاز ہیں، وہ وہاں نمائش کے لیے پیش کیے گئے. اور وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ہندوستان ارادہ رکھتا ہے 100 فائٹر، 100 جنگی جہاز خریدنے کے. اب ہندوستان کو امریکہ نے گرین سگنل دیا ہے کہ وہ انہیں F-35 بیچنے کو تیار ہے. پاکستان میں 2 طرح کے منجن بیچے گئے. سب سے پہلے تو انٹرنل ہماری اپنی کنزمپشن کے لیے جو منجن بیچا گیا وہ یہ بیچا گیا کہ یہ جو F-35 ہے نا، یہ کوئی اچھے طیارے نہیں ہیں. ذرا غور کیجئے ہم اپنی قوم کو کیسے کیسے بیوقوف بناتے ہیں. تو پاکستان میں منجن یہ بیچا گیا کہ یہ جو F-35 ہیں یہ کوئی خاص اچھے پلین نہیں ہیں، یہ ایسے ہی ماٹھے سے پلین ہیں، اور ان میں بھی جو ماٹھی ٹیکنالوجی کے ہوں گے نا وہ امریکہ نے ہندوستان کو ٹکا دینے ہیں. میرے ایک بہت ہی زبردست صحافی جاننے والے اور مایہ ناز ریسرچر، انہوں نے کہا کہ یہ جی ہندوستان کے ساتھ ہاتھ ہو گیا. میں نے کہا وہ کیسے ہو گیا؟ انہوں نے کہا یہ تو بڑے ماٹھے سے پلین ہیں جو پرووائڈ کرنے ہیں ہندوستان کو امریکہ نے، کیونکہ جو اصل ٹیکنالوجی ہے وہ کبھی بھی ہندوستان کو نہیں دیں گے، ایسی ماٹھی سی ٹیکنالوجی ان کے ہاتھ پکڑا دیں گے. مطلب یہ ہمارا طریقہ ہے، ہم ریت میں سر دے کر چھپا کر یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں کوئی نہیں دیکھ رہا. مطلب ہم اپنے لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں کہ وہ جو F-35 ہندوستان پرووائڈ کرے، ہندوستان کو امریکہ پرووائڈ کرے گا، وہ بنیادی طور پر لو انٹینسٹی کے ہوں گے یا انفیریئر ٹیکنالوجی کے ہوں گے. اب وہ ہوں گے کہ نہیں ہوں گے اس سے ہمیں فرق نہیں پڑتا. ہم نے تو اپنے لوگوں کو بس بیوقوف بنانا ہے، اور یہ بات کہہ کہ ہم نے اپنے لوگوں کی لوکل کنزمپشن میں معاملات جو ہیں وہ ان کو ہم نے خوش کر لینا ہے کہ یہ ہو. پریزیڈنٹ ٹرمپ کا یہ کہنا ہے کہ پرائم منسٹر نریندر مودی ان سے بہتر نیگوشیٹر ہیں، کیونکہ پریزیڈنٹ ٹرمپ سے یہ سوال کیا گیا کہ یہ جو آپ ٹیرفز کی بات کرتے ہیں تو آپ کے خیال میں آپ زیادہ اچھے نیگوشیٹر ہیں یا پرائم منسٹر نریندر مودی؟ تو پریزیڈنٹ ٹرمپ کا اس کے اوپر یہ کہنا تھا کہ ہی از مچ ٹفر نیگوشیٹر دین می اینڈ ہی از مچ بیٹر نیگوشیٹر دین می. اور ان کا کہنا تھا کہ اس میں کوئی کانٹیسٹ ہے ہی نہیں، نو کانٹیسٹ بٹوین ٹرمپ اینڈ مودی، کیونکہ مودی مچ بیٹر نیگوشیٹر ہے دین ٹرمپ، اور ٹف بھی اس سے بہت زیادہ ہے. اب آپ یہ سوچیں کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ وہ بندہ جو اس کو اس وقت پوری دنیا یہ کہہ رہی ہے کہ یہ بہت ہی ٹف ہو رہا ہے، پوری دنیا پر بہت ٹف فیصلے کر رہا ہے اور بہت کرٹیسائز کیا جا رہا ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ کو، وہی بندہ جس کو اتنا ٹف کہا جا رہا ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ اس سے زیادہ ٹف اگر کوئی ہے تو وہ مودی ہے. تو وہ اس لیے کیونکہ یہ بات اب رپورٹ کی جا رہی ہے دنیا بھر کے میڈیا میں کہ پرائم منسٹر مودی نے پریزیڈنٹ ٹرمپ کو ٹیرف پر رام کر لیا. تو انڈیا کے پاس S-4 بھی ہے جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے رشین، اور اس کے علاوہ ان کے پاس اب F-35 بھی ہوگا جس کے لیے وہ سودا کر رہے ہیں. اور اس حوالے سے مختلف جگہوں سے اب بیانات آنا شروع ہو گئے ہیں. رائٹرز نے جو رپورٹ دی اس کے مطابق مشترکہ پریس کانفرنس کی دونوں نے، اور بھارت امریکہ سے بہت زبردست اسلحہ لینے والا ہے. اچھا، ایک تو یہ ڈیولپمنٹ ہے، پاکستان نے جو بھارت ہتھیار لے گا امریکہ سے اس پہ تحفظات کا اظہار کیا، کیونکہ دیکھیں نا اس سے بیلنس خطے کا وہ خراب ہو جائے گا، یہ پاکستان بار بار کہتا رہا ہے. اور ساری عنایتیں جو ہیں وہ بھارت کی طرف جا رہی ہیں. بھارت کے اندر سٹیبلٹی بہت زبردست ہے، وہاں پہ جمہوریت ہے، وہاں پہ یہ مسائل نہیں ہے کہ سیاستدانوں کو کچلنا ہے یا عوام کو کچلنا ہے. ڈیموکریسی کو وہاں پہ سسٹین کروایا لمبے عرصے تک، اور اس کا فائدہ انہیں یہ ہوا کہ وہ ایک سٹیبل ملک ہے، اور وہ ان چیزوں کے بارے میں سوچ سکتا ہے جہاں پہ پاکستان ابھی فی الحال گزشتہ 3 سالوں سے تو ہمیں دکھائی نہیں دے رہا کہ پاکستان کا فوکس ٹھیک ہو. ویسے تو ہمارا 70 سال سے ہی فوکس ٹھیک نہیں تھا، پاکستانیوں کو ایک اندھیرے میں رکھا گیا.
दूसरा नैरेटिव ये है अब पाकिस्तान का जो ऑफिशियल है, जो पाकिस्तानी फॉरेन ऑफिस ने ऑफिशियली वो नैरेटिव दिया है, और वो ये नैरेटिव दिया है कि जी हमें बड़ी तशवीश है कि हिंदुस्तान ने को अगर F-35 प्लेन मिले वो मॉडर्न वॉरफेयर है और खित्ते में जो हथियार हैं उनका तवाज़न खराब हो जाना है। अब मैंने हाल ही में आपको बताया था कि मेरा ख्याल कोई महीना डेढ़ पहले हमने एक वीलॉग में कि हिंदुस्तान अपना एक नया मिसाइल ला रहा है। वो जो नया मिसाइल है हिंदुस्तान का वो 8 मिनट के अंदर शायद अपने हदफ तक पहुंच जाएगा। वो खित्ते में ताकत के तवाज़ुन को वैसे ही बदल देगा। और इसी तरह से हिंदुस्तान F-35 और Su-57 के मुकाबले में एक नया अपना फाइटर जेट ला रहा है जो तकरीबन इनके हम पल्ला है, और उसका मॉडल उन्होंने हाल ही में अपने एयर शो में दिखाया है। और अभी वो जहाज शायद डेवलप नहीं हुआ, डेवलपिंग स्टेज में है, और अगर वो डेवलप हो गया तो उन्हें किसी से खरीदने की जरूरत नहीं है। तो हिंदुस्तान टेक्नोलॉजी में जितना आगे चला गया है, अब प्रेस कॉन्फ्रेंस करने से हमारे काबू वो नहीं आएगा। पाकिस्तान में बैठ के पाकिस्तानियों को ये बताने में, या पाकिस्तान से बैठ के अंग्रेजी में फॉरेन ऑफिस का ये बताना कि खित्ते में ताकत का तवाज़न खराब हो जाएगा, इससे मामला सॉल्व नहीं होंगे। हिंदुस्तान जो है वो बहुत आगे जा चुका है।